अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सैफ भाई आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। सैफ भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सैफ भाई का मैं तारुफ करवाता चलूँ, वैसे तारुफ के मोहताज नहीं है, मैं बताता चलूँ फिर भी कि DX और सलाम स्ट्रीट के CEO हैं माशाल्लाह, और मार्केट में एज ए बिल्डर अपने आप को चंद साल कबल इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया और बड़े कम टाइम में बड़ी अच्छी बिल्डिंग्स, बड़े अच्छे प्रोजेक्ट्स दे चुके हैं। आज मेरे मुख्तलिफ सवाल होंगे सैफ भाई आपसे कि सबसे पहला प्रोजेक्ट कौन सा था? हमारा सबसे पहला प्रोजेक्ट यूबीएन ट्रेड टावर। यूबीएन ट्रेड टावर आज किस स्टेज पर है? कंप्लीट हो चुका है, अब उसकी कंप्लीशन सर्टिफिकेट और डॉक्यूमेंटेशन इन प्रोसेस, इस प्रोसेस पे जी बिल्कुल। तो लाइक विद इन 1 मंथ और 2 मंथ्स आप लोग पोजेशन की उसमें होंगे। पोजेशन के लिए तो हमने जैसे PPL ने भी ले ही लिए पोजेशन हमसे तो पोजेशन तो ऑलरेडी हम लोगों ने कर दिया है। बस सिर्फ हमारी कोशिश ये है कि साथ में बेबी फाइल भी हैंड ओवर हो जाए इंशाल्लाह, ताकि एक ही गो में सारे जो प्रोसेस। नाज़रीन, मैं क्रॉस क्वेश्चनिंग ज़रा डिफरेंट तरीके से आज कर रहा हूँ सैफ भाई से कि इनकी जो प्रीवियस प्रोग्रेस है, परफॉर्मेंस है, उस पर भी बात करें, क्योंकि आने वाले जो बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट हैं उसकी भी बात करेंगे। और अभी यूबीएन ट्रेड टावर की बात की, जो फर्स्ट एवर प्रोजेक्ट था सैफ भाई का, उस प्रोजेक्ट में ग्राउंड फ्लोर पे माशाल्लाह से PPL अपना शोरूम ओपन करने जा रहे हैं बहुत जल्द, और हमारी भी तैयारियां चल रही हैं माशाल्लाह, आखिरी मराहल में है। सैफ भाई, जो सेकंड प्रोजेक्ट जिसकी हम बात करते हैं, स्मार्ट अपार्टमेंट को इंट्रोड्यूस करवाया आप लोगों ने मार्केट में। DX के स्मार्ट अपार्टमेंट प्रीसिंक्ट 10A के लूप रोड पे माशाल्लाह, वो लिबर्टी कमर्शियल पे आप लोगों ने इंट्रोड्यूस करवाया। अगर मैं एक जिसे कहते हैं ना फास्ट क्वेश्चन करूँ, आप फास्ट रिस्पॉन्ड करें तो हम प्रोसीड करते हैं। इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे कितना टाइम मजीद लगेगा कि कस्टमर को हम लोग हैंड ओवर करने की पोजीशन में होंगे, और आज कितना काम हो चुका है? 70% आप टोटल काम कह सकते हैं हो चुका है। ठीक है, इंशाल्लाह 6 मंथ में हम लोग इस पोजीशन में होंगे कि हम इसको हैंड ओवर कर सकें इंशाल्लाह। आज फिनिशिंग जॉब चल रही है जी बिल्कुल, ग्रे स्ट्रक्चर 100%। अच्छा, इसके बाद तीसरा प्रोजेक्ट DX स्मार्ट रेजिडेंसी प्रीसिंक्ट 8 के लूप रोड पे है नाज़रीन, आप लोगों ने इसमें बुकिंग करवाई हुई है। यू आर द लकीस्ट पीपल। और आज इसके कितनी स्टोरी बिल्डिंग बन चुकी है? इसकी 5 कंप्लीट हो चुकी हैं, 3 फ्लोर रहते हैं। 3 फ्लोर रहते हैं, टोटल 8 मंजिला ये बिल्डिंग होगी, और इसमें ग्राउंड फ्लोर पे शोरूम्स हैं और ऊपर अपार्टमेंट। ठीक है, तो नाज़रीन इस बिल्डिंग का भी सवाल कर लेते हैं कि ये कब तक, कितने टाइम फ्रेम? इंशाल्लाह इस दिसंबर में हम इसका ग्रे कंप्लीट करने जा रहे हैं, दिसंबर 2023 में इंशाल्लाह स्ट्रक्चर एंड ग्रे दोनों कंप्लीट हो जाएंगे। और आपके पेमेंट प्लान के मुताबिक ये किस साल में और किस टाइम फ्रेम में? 2024 मिड में इसकी पोजेशन कंप्लीशन वगैरह है, यानी मिड 2024 में। ठीक है, और इसके अलावा जो आपका फर्दर प्रोजेक्ट था उसमें हम बात करते हैं जो DX लग्जरी अपार्टमेंट वाला ग्रैंड मस्जिद को फेस कर रहा है। अच्छा, इस प्रोजेक्ट की में हमारे नाज़रीन को भी पता है, मुझे भी पता है, आपको भी पता है, ये थोड़ा तख़ीर का शिकार हुआ। अच्छा, क्यों हुआ और आज किस पोजीशन में है? आइंदा आप लोगों की प्लानिंग क्या है? अच्छा, इसमें यह है कि बहरिया टाउन की तरफ से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ऑलमोस्ट हो चुका हुआ है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ व्हाट? इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें आप सर्विसेज हैं, सीवरेज है, इलेक्ट्रिसिटी है, रोड है। ठीक है, तो ब्लैक टॉप उसकी कुछ एरियाज में हो चुकी है, और हमारे जिस जो लोकेशन पे प्लॉट है और वहाँ भी कुछ एरिया में हुई है। अच्छा, इस सैफ इसको मैं ज़रा इलेबोरेट करना चाहूँगा अपने कस्टमर्स के सामने। नाज़रीन, ये DX लग्जरी अपार्टमेंट का जो प्रोजेक्ट दिया गया सैफ भाई और DX की तरफ से, ये ग्रैंड मस्जिद को फेस कर रहा है। मिडवे कमर्शियल 2 के नाम से बहरिया टाउन ने ये एरिया डिफाइन किया था, और इसी जगह पे इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं सैफ भाई कि बहरिया टाउन की तरफ से इंफ्रा का काम ऑलमोस्ट हो चुका है। जितना भी डिले था वो लाइक इंफ्रा की वजह से था। जी, मैं इसमें थोड़ा सा बात करना चाहूँगा। देखें, ये हम बिल्कुल इसमें ताख़ीर का शिकार हुए। तो जब हमने ये प्लॉट लिया, सिक्योर किया, उसके बाद हमने इसको एडवर्टाइज़ किया, तो उस वक्त को बहुत ज़्यादा काम नहीं रहता था। लेकिन ज़ाहिर है बहरिया टाउन की अपनी प्रायोरिटी है, उस प्रायोरिटी में वो थोड़ा सा डिले हुआ। लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर बता देना चाहता हूँ कि वो जो लोकेशन है और जिस प्राइस पे मेरे दोस्तों ने बुक करवाया हुआ है, भले उसमें कुछ थोड़ा सा डिले हुआ है, और कोशिश करेंगे इंशाल्लाह कि ये डिले हम लोग कंस्ट्रक्शन की पेस को बढ़ा के ये डिले मैक्सिमम अब तक कवर करेंगे, और इंशाल्लाह आप देखेंगे वो कवर होगा। कुछ थोड़ा बहुत अगर फ़र्क होगा तो उसके लिए भी हम आपके साथ बैठेंगे। ऐसा नहीं है कि हम लोग आंखें बंद करके उसमें कर चल रहे हैं, बिल्कुल हमारी प्लानिंग है। लेकिन जो प्राइस आपने सिक्योर की, जब भी आपने बुकिंग की, उसमें भी आप बहुत सेव है। अभी देखिए कि हम जिस प्राइस पे जा रहे हैं, जो हमने प्राइस रिवाइज की, उसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। फ़र्क उसमें जो बाकी फैक्टर है, इन्फ्लेशन वगैरह, वो अलग है, लेकिन उसकी जो लोकेशन है वो बहुत बहुत मैटर करती है। तो आप प्लीज़ कॉन्फिडेंट रहिएगा
کہ آپ کا اسپیشلی اس پروجیکٹ میں جو آپ کو لوکیشن مل گئی, جو آپ کو پرائس مل گئی, اس میں آپ بہت ہی سیکیور ہیں, آپ انشاءاللہ اس کو انجوائے کریں گے. اگر ہماری کنسٹرکشن سٹارٹ نہیں ہوئی تو ہم نے بالکل کسی ہمارے اپنے دوست سے نہ اس کی ڈگنگ کی, نہ کوئی انسٹالمنٹ, کوئی بھی کلیم نہیں کیا کسی بھی قسم کا. جو ہی ہم کنسٹرکشن کی طرف جائیں گے, اس میں آپ کلیم کریں گے بھی نہیں, کیونکہ میں ناظرین کو بڑا کلیئر رکھتا ہوں کہ جب بلڈر کام روک دے گا یا ڈیلے کرے گا, انسٹالمنٹ ہمارا کسٹمر پے نہیں کرے گا, اس میں ہم بھی بڑا کلیئر ہیں. اور ناظرین کینسلیشن پالیسی پہ بھی ابھی بات نہیں, تو اس کا مطلب یہ آپ نے ہمارا آئیڈیا کاپی کر کے لوگوں سے شیئر بھی کیا ہے. ایگزیکٹلی کیا ہے. ہم نے کہا کہ دیکھیں پیمنٹ پلان کا, میں تو پوری مارکیٹ کو کہتا ہوں کہ جو ڈی ایکس نے اچھا کام کیا ہے, میں تو پوری مارکیٹ پہ امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہوں. میں تو اپنی ویڈیوز میں آج کل میسیج دیتا ہوں کہ آپ بلڈرز کا پیمنٹ پلان سنک کریں along with the progress, یعنی پرفارمنس آن سائٹ ایگزیکیوشن کتنی ہو گئی ہے اس کے ساتھ پیمنٹ پلان کو سنک ہونا چاہیے. ورنہ کسٹمر سے بلڈر کس حیثیت سے پیسے ڈیمانڈ کر رہا ہوتا ہے کہ مجھے ماہانہ دے دے, میں کام نہیں کر رہا لیکن مجھے پیسے دیتے جاؤ. بالکل تو یہ چیز غلط. خیر, اس سے نیکسٹ پروجیکٹ ڈی ایکس ہائٹس کا ہے. ڈی ایکس ہائٹس کا بھی پروجیکٹ جو ہمارا کمیٹی ٹائم تھا اس سے میرا خیال ہے 1-2 ماہ آگے ہم, تو اس پہ بھی بتا دیجیے. اور سیم ٹائم پہ ڈی ایکس ٹریڈ ٹاور جو کہ مین جناح ایونیو کے اوپر پلاٹ نمبر 32 پہ بننے جا رہا ہے, اس کے بارے میں بھی ذکر کر دیجیے. اور پھر فیوچر پلاننگ کیا ہے, اس کے بعد ہم اس کے اوپر آ جائیں. دیکھیں ابھی ہائٹ کا بھی اب جلدی دیکھیں گے, ہم اس کے اوپر بات کریں گے ٹائم کی اور چیزوں کی. جو ہمارا ڈی ایکس ٹریڈ ٹاور ہے اس کے اوپر جو ہمارا پائلنگ کا کام کمپلیٹ ہو چکا ہے. ابھی بارشیں ہو رہی ہیں انشاءاللہ, اور محرم کے فوراً بعد ہم اس کا فردر اس کی ایگزیکیوشن کی طرف جا رہے ہوں گے. میجر کام ہمارا اس کا بھی ہو گیا ہوا ہے, بیسک اپروول اور چیزیں تھیں اب وہ بھی ہو چکی. تو پھر اگین وہی ہمارا اگر یوبین کو لیں تو وہ بھی ٹائملی ہمارا ڈیلیور الحمدللہ ہو چکا. ڈی ایکس سمارٹ اپارٹمنٹ اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کا ہمارا وہ بھی 2024 مارچ میں ہم نے ڈیلیور کرنا ہے. اس سے پہلے انشاءاللہ وہ بھی کمپلیٹ ہوتا آپ کو نظر آ رہا ہے. ریزیڈنسی جو ہے وہ جس پیس سے ہم چلانا چاہ رہے تھے اس پیس سے تو نہیں چلا, لیکن جو ہمارا کلائنٹس کے ساتھ ٹائم جو ڈیفائن ہے اس کے اندر انشاءاللہ وہ بھی ہینڈ اوور ہونے جا رہا ہے. اس میں جو مارجن ہے ان چیزوں میں, جو لگژری ہے وہ ڈیلے ہے, وہ ہم سب کے سامنے. باقی پروجیکٹس میں آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یہ بھی ٹائملی ڈیلیور ہوں گے. اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کی بیس پہ آج آپ اور میں کلیم بھی کرتے ہیں, اور الحمدللہ ہماری ہی چیزیں اپلائی کی ہوئی چیزیں مارکیٹ میں فردر لوگ کاپی کر رہے ہیں. اچھا, ابھی الحمدللہ ہم ایک بہت اور زبردست قسم کے نیو آئیڈیا پہ جا رہے ہیں, اور وہ آئیڈیا انفیکٹ ہمارا کسٹمر کی طرف سے ہی آتا ہے. بحریہ ٹاؤن کے اندر بہت سارے آفس کی بلڈنگ, بہت سارے اپارٹمنٹس کی بلڈنگ ہم نے بھی کی ہیں, اور ہمارے دوست بھی کر رہے ہیں. لیکن جو ہمارا گیپ تھا وہ یہ تھا کہ ہمارا جو کسٹمر ولا میں شفٹ ہونے والا تھا, جس کو انڈیپینڈنٹ چھت چاہیے, جس کو انڈیپینڈنٹ اپنا پلاٹ چاہیے, انڈیپینڈنٹ اپنا گیٹ چاہیے, الگ ڈرائنگ روم چاہیے, اپنے گھر کی الگ کی چاہیے, اپنی مرضی کا وہ سرونٹ رکھنا چاہتا ہے, اپنی مرضی کا وہ وہاں پہ واچ مین رکھنا چاہتا ہے, جو اپنی ہی جسے کہتے ہیں آنرشپ چاہ رہا ہے, اپنی مرضی سے اپنی زندگی کو جینا چاہ رہا ہے. تو وہ نش جو ہے خالی پڑی ہوئی تھی, یہ ایریا, یہ گیپ خالی تھا. تو ہمارے کلائنٹس کی ریکوائرمنٹ پہ الحمدللہ آج ہم اس چیز کو بھی پلان کر چکے ہیں, اور آپ دیکھیں گے آنے والے چند دنوں میں ہم اس نش کی ولاز آن انسٹالمنٹ ڈی ایکس ولاز کی انشاءاللہ, میں نام بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں, ڈی ایکس ولاز کی کمپین ہم لوگ چلا رہے ہوں گے, اور اس کی پوری ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہوں گے. اینڈ آئی وش کہ آپ کو یہ ضرور پسند آئے گی. ضرور جی, تھینک یو سو مچ سیف بھائی, اور میں ناظرین کا شکریہ ادا کرتا چلو. ناظرین, ڈی ایکس ولاز جو انسٹالمنٹ پلان کے اوپر ملیں گے, میں آپ لوگوں کو یہ خوشخبری دیتا چلوں کہ گھروں پہ جو کام ہے وہ ڈی ایکس نے آلریڈی بھی کیا ہوا ہے, لیکن آسان اقساط پہ گھروں کی دستیابی جو مارکیٹ میں آپ آ جائے گی وہ اس کے لیے بھی ڈی ایکس ہی پیش ہے. اور بحریہ ٹاؤن میں انشاءاللہ ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں ولا بنانے والی یہ کمپنی ہوگی. آپ لوگ بھی ٹرسٹ کر سکتے ہیں, جو آلریڈی ولاز ڈیلیور ہوئے ہیں اس کو وزٹ بھی کر سکتے ہیں. مزید انفارمیشن کے لیے, بکنگ کے لیے, اپڈیٹس کے لیے یو کین سبسکرائب اوور سوشل میڈیا پیجز. تھینک یو سو مچ.